दोस्तों, एक मुसलमान होने के नाते हम सब का क़यामत पर ईमान है। जिस रोज़ हर जिंदा चीज़ को फना होना है और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात ही बाकी रहेगी। क़यामत के बाद महशर का मैदान लगेगा, जिस रोज़ इंसान अपने अमाल का हिसाब देगा जो उसने अपनी इस दुनियावी ज़िंदगी के अंदर इकट्ठे किए, और नेक अमाल पर इसे जन्नत और बुरे अमाल पर या कुफ्र करने पर जहन्नुम की सज़ा दी जाएगी, जो कि हमेशा की ज़िंदगी है और कभी ख़त्म नहीं होगी। जिस वक्त लोगों के दरमियान इनके अमाल का फैसला हो चुका होगा, यानी कि जन्नती लोग अपने रोशन चेहरे के साथ जन्नत के अंदर दाखिल होंगे और जहन्नमी लोग फिटकारे हुए जहन्नुम में हमेशा के लिए पहुंच जाएंगे, तो जन्नती लोग ये सोचते होंगे कि हमने सबसे बड़ा इनाम पा लिया, यानी कि हमने जन्नत हासिल कर ली। भला इससे बड़ा इनाम हमारे लिए क्या हो सकता है, जिसकी हमें दुनिया के अंदर खुशखबरी दी गई थी कि एक ना खत्म होने वाली हमेशा की जन्नती जिंदगी। जब जन्नती लोग आपस में यही सवाल कर रहे होंगे और इस बारे में सोच रहे होंगे, तो फिर अल्लाह पाक इनसे सवाल करेंगे कि ऐ मेरे लोगों, क्या तुम अब खुश हो? जन्नती लोग कहेंगे कि ऐ अल्लाह, आपने हमें जहन्नुम की आग से बचाकर जन्नत में डाला, भला इससे बढ़कर इनाम हमारे लिए क्या हो सकता है? इसके बाद अल्लाह पाक फरमाएंगे, जिसके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ इस तरह से बयान फरमाया कि जो लोग नेक अमाल करते हैं इन्हें जन्नत यानी कि अल-हुस्ना अता की जाएगी, और इसके साथ साथ इससे बढ़कर भी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये अल्फाज के जन्नत से बढ़कर भी, इनको आपने अपनी एक और हदीस के अंदर कुछ इस तरह से बयान फरमाया कि अल्लाह ताला नूर के पर्दे और अपना हिजाब उठाकर इन जन्नती लोगों के सामने होंगे, और लोग अल्लाह ताला को ऐसे देखेंगे जैसे 14वीं के चांद को देखते हैं, या फिर बारिश के मौसम में बादलों में गिरे सूरज को। किसी भी शख्स को अपनी जगह से हटकर या जगह बदलकर देखने की जरूरत पेश नहीं आएगी। सबको अपनी अपनी जगह पर कायनात की ये सबसे बड़ी नेमत नसीब होगी, और अल्लाह ताला को देखने वाले जन्नतियों के चेहरे इस वक्त रोशन हो जाएंगे। वो अल्लाह ताला के हुस्न के दीदार में कुछ इस तरह से खो जाएंगे कि इसको देखते देखते इन्हें कई 100 साल गुजरने का एहसास ही नहीं होगा। ये वो इनाम है जो अल्लाह ताला ने सिर्फ जन्नती लोगों के लिए आखिरत के अंदर रखा है, और हमारा मादी या दुनियावी जिस्म इस काबिल ही नहीं है कि दुनिया में रहते हुए अल्लाह ताला की जात को देखना तो दूर, इसकी जात को समझ भी पाए। लेकिन एक साहिब अक्ल शख्स के दिमाग में अक्सर ये सवाल जन्म लेते रहते हैं कि क्या अल्लाह ताला की जात को किसी भी तरह से देखना मुमकिन है? अगर ऐसा पॉसिबल है तो कैसे, और अगर नहीं तो इसकी वजूहात क्या है? आज की वीडियो के अंदर हम इसी चीज को डिस्कस करने की कोशिश करेंगे, ताकि आपके ज़हन में उठने वाले इन सवालात का किसी हद तक तसल्ली बख्श जवाब दिया जा सके। दोस्तों, जैसा कि मैंने पहले बताया कि हमारा मादी जिस्म इस काबिल नहीं कि दुनिया में रहते हुए अल्लाह ताला की जात को देख और समझ पाए, क्योंकि दुनिया में रहते हुए हमारा मादी जिस्म बहुत सारी चीजों के लिए लिमिटेड है। हम इंसान बहुत सारी चीजों को दुनिया में रहते हुए भी सिर्फ ऑब्जर्व कर पाते हैं, उन्हें देख नहीं पाते। तो क्या इसका मतलब ये है कि वो चीजें एग्जिस्ट ही नहीं करती क्योंकि वो नजर नहीं आ रही? नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। मिसाल के तौर पर हमारी इस दुनिया के अंदर जिन्नात, रूह और फरिश्तों जैसी मखलूक मौजूद हैं, और इस्लामी तालीमात के मुताबिक हर मुसलमान इन पर यकीन भी रखता है। तो क्या अगर हम इन्हें अपनी आंखों से नहीं देख पा रहे तो इसका मतलब ये है कि ये चीजें मौजूद नहीं रखती? बिल्कुल रखती हैं। चलिए जरा इसे वजाहत से साइंसी तौर पर समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि साइंस एक ऐसा इल्म है जिस पर दुनिया के हर फिरके और हर मजहब का यकीन है। आज साइंस हमें यह बताती है कि हमारा इंसानी नाक एक मखसूस हद तक की चीजों को सूंघ सकता है, हमारी आंखें एक मखसूस हद की वेवलेंथ की चीजों को ही देख सकती हैं, और हमारे कान एक मखसूस फ्रीक्वेंसी से ना तो ज्यादा आवाजें सुन सकते हैं और ना ही इससे कम। तो क्या इसका मतलब यह है कि अगर हम इंसान इन फ्रीक्वेंसीज को नहीं सुन पा रहे तो ये एग्जिस्ट ही नहीं करती? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, बल्कि कई जानवरों की कुव्वत समात और कुव्वत बिनाई यानी सुनने और देखने की ताकत इंसानों से कहीं ज्यादा होती है, इसलिए वो जिन्नात को भी देख सकते हैं और उनकी मौजूदगी को महसूस भी कर सकते हैं। हम जानते हैं कि हमारे इर्द गिर्द हाई फ्रिक्वेंसी वेव्स, मसलन रेडियो वेव्स, माइक्रोवेव्स और इंफ्रारेड मौजूद हैं, जिनको हम देख नहीं पाते, मगर हमारी रोजमर्रा जिंदगी के अंदर हम अपने मोबाइल फोन टावर्स, माइक्रोवेव ओवन और इंफ्रारेड टेक्नोलॉजी को इसके अंदर इस्तेमाल करते हैं। जबकि लो फ्रिक्वेंसी वेव्स जैसे कि अल्ट्रावायलेट रेज, एक्स रेज और गैमा रेज भी हमारे इर्द गिर्द मौजूद हैं, जिन्हें हम अपनी रोजमर्रा जिंदगी के अंदर ऑब्जर्व तो करते हैं लेकिन देख नहीं पाते। इसके अलावा मजीद अगर गहराई में जाएं तो ग्रेविटी, क्वांटम लेवल पार्टिकल्स जो कि माइक्रोस्कोप के नीचे भी नजर नहीं आते, इसके अलावा माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो हमारे जिस्म के अंदर मौजूद हैं, और कायनात में मौजूद एंटी मैटर, ये सब की सब चीजें मौजूद रखती हैं, लेकिन हम अपनी इंसानी आंखों से इन्हें देख नहीं पाते, क्योंकि हमारा जिस्म एक टाइम और स्पेस नाम की चीज के अंदर कैद है। तभी तो हमारे लिए हर लम्हा वक्त गुजर रहा है, और इस दुनिया के अंदर रहते हुए हम कई चीजों के इल्म के लिए महदूद कर दिए गए हैं। मिसाल के तौर पर रूह क्या है, जिन्नात क्या है, आखिरत का वजूद क्या है, जन्नत और जहन्नुम किस तरह से वजूद रखते हैं। लेकिन इन सब में से सबसे बड़ा इल्म है अल्लाह ताला की जात का, जो कि हमारे सामने सिर्फ इस वक्त जाहिर होगा जब हम ये मादी दुनिया छोड़कर यानी कि टाइम और स्पेस से आजाद होंगे। यहूदियों की मुकद्दस किताब तौरात के अंदर यह बयान है कि अल्लाह ताला ने इंसान को अपनी शक्ल पर पैदा किया। इसके अलावा इसका हवाला बाइबल के अंदर भी मौजूद है, लेकिन कुरान पाक के अंदर इन तमाम दावों को यह कहकर रिजेक्ट कर दिया गया है कि अल्लाह ताला की जात जैसी कोई चीज या फिर इसके मिसाल की भी कोई चीज मौजूद ही नहीं है। लिहाजा अल्लाह ताला के वजूद के बारे में कोई भी तस्वुरात बनाना या उसकी शक्ल सूरत का तस्वुर लेकर आना किसी भी तरह से मुमकिन ही नहीं है, और ये राज क़यामत के रोज अल्लाह के सिर्फ इन नेक बंदों पर ही जाहिर होगा। इस बात को मैं आपको एक मिसाल से समझाने की कोशिश करता हूँ। फर्ज करें कि आप एक कमरे के अंदर बंद हैं जहाँ कोई विंडो भी नहीं है। अगर आप इस कमरे से बाहर निकलना चाहते हैं तो आपको इस कमरे को छोड़ना पड़ेगा, तभी आप इस कमरे से बाहर निकलकर बाहर की दुनिया को देख पाएंगे। अब इस मिसाल के अंदर हमारी ये दुनिया यही कमरा है, जबकि इस कमरे से बाहर मौजूद हिस्सा है आखिरत का मकाम। यानी कि अगर आप आखिरत के राजों को जानना चाहते हैं तो आपको इस दुनिया को छोड़ना पड़ेगा और आपके जिस्म को स्पेस और टाइम से आजाद होना पड़ेगा।
ہم انسانوں کی بصیرت کا تو یہ عالم ہے کہ اگر ہم سورج کو بھی ایک دوربین کے ذریعے کچھ سیکنڈز کے لیے دیکھ لیں تو یہ ہماری آنکھوں کی پتلیوں کو جلا سکتا ہے۔ تو آپ سوچیں کہ سورج کو دیکھنا ممکن نہیں ہے، تو کائنات کے اندر کئی ایسی چیزیں موجود ہیں۔ مثال کے طور پر ایک میسو بلیک ہول یعنی کہ کیوزار کی ایگزامپل لے لیں، جو ستاروں کو کھا کر اپنا سائز بڑھاتے ہیں، اور جب یہ ایسا کر رہے ہوتے ہیں تو ان سے نکلنے والی روشنی کائنات کی سب سے تیز ترین روشنی ہوتی ہے۔ یہ اتنی زیادہ تیز ہوتی ہے کہ اگر کئی ہزار گلیکسیز کی روشنی کو ایک ساتھ ملا لیا جائے تب بھی سنگل آبجیکٹ کی روشنی ان تمام گلیکسیز سے چمک میں زیادہ ہوگی۔ آپ ایسٹیمیشن کے لیے یہ سمجھ لیں کہ اگر ہم 600 ارب سورج کو ملا لیں تو تب یہ اتنی روشنی پیدا کرتے ہیں جتنی سنگل آبجیکٹ کی روشنی ہے۔ اور اس جیسے نہ جانے کتنے آبجیکٹ ہماری یونیورس کے اندر موجود ہیں، اور اس سے بھی بہت زیادہ جن کے بارے میں ہم اب تک جانتے ہی نہیں ہیں۔ تو خود اندازہ لگائیں کہ اس کائنات کو پیدا کرنے والی ذات کی ہیبت اور نور کا کیا عالم ہوگا۔ کیا ہم اس ذات کو اپنی دنیاوی آنکھوں سے دیکھنے کا تصور بھی کر سکتے ہیں؟ کیا ایسا سوچنا بے وقوفی نہیں ہوگی؟ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر یہ انعام آخرت کے لیے بچا کر رکھا ہے، تاکہ ان لوگوں کو جو بنا دیکھے اللہ تعالیٰ کی ذات پر ایمان لائے اور اس کے حکم کے مطابق تمام دنیاوی زندگی گزاری، صرف انہیں ہی یہ انعام آخرت کے اندر ملے گا۔ حتیٰ کہ انبیاء کرام بھی اللہ تعالیٰ کو دنیاوی زندگی کے اندر کبھی بھی نہیں دیکھ پائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے موسیٰ، تم مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکو گے۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان کی دنیاوی کمزوری کا احساس کروایا، لیکن بعد میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ضد پر اپنے نور کی ایک تجلی کوہ طور پہاڑ پر ڈالی تو پہاڑ اس کی ہیبت سے ریزہ ریزہ ہو گیا اور آپ بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے کہ صحابہ کرام نے سفر معراج کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول، کیا آپ نے اپنے رب کو دیکھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا کہ اس وقت ہر طرف نور ہی نور تھا، میں بھلا کیسے دیکھ پاتا۔ اسی طرح سے ایک اور حدیث مبارکہ کے اندر حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے روشنی یا نور کا حجاب لے رکھا تھا۔ اور آج ہم سبھی لوگ جانتے ہیں کہ حجاب پردے کو کہتے ہیں، جو ظاہری حسن یا خوبصورتی کو چھپانے کے لیے یا ڈھکنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کی ذات یہ حجاب نہ کرے تو دنیا و کائنات کی ہر چیز اس کی ہیبت اور جلال سے تباہ ہو جائے گی، کیونکہ انسانی آنکھ نے آج تک ایسی کوئی چیز نہ دیکھی ہے اور نہ کبھی دیکھے گا۔ سورہ شورہ کی آیت 11 کے اندر بیان ہے کہ اس کے مثال کی بھی کوئی بھی چیز موجود نہیں ہے، اور وہی ہے جو سب کچھ دیکھنے والا اور سننے والا ہے۔ اسی طرح سورہ الانعام آیت 103 کے اندر اللہ پاک فرماتے ہیں، آنکھیں اس کا احاطہ نہیں کر سکتی جبکہ وہ سب کی نگاہوں کا احاطہ کر سکتا ہے، اور وہ بھید جاننے والا ہے۔ دوستو، کیا آپ نے کبھی نوٹس کیا کہ جب بھی آپ نیند کے اندر موجود ہوں اور خود کو نیند کے اندر یعنی کہ خواب کے اندر مرتا دیکھیں تو اس کے فوراً بعد آپ کی فوراً سے آنکھ کھل جاتی ہے؟ کیا آپ جانتے ہیں کہ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ایسا اس لیے ہوتا ہے کیونکہ آپ کا دماغ یہ نہیں جانتا کہ مرنے کے بعد کیا ہوتا ہے۔ آپ کے دماغ کو محدود کر دیا گیا ہے اس طرح کے رازوں کو جاننے کے لیے، اور یہی دماغ اس قدر محدود ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو، جو کہ خالق ہے اور اس کے مثال کی بھی کوئی چیز موجود نہیں ہے، اس کے وجود کے بارے میں سمجھ ہی نہیں پاتا۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی ذات کو نہ تو خواب کے اندر دیکھ سکتے ہیں اور نہ ہی اپنی دنیاوی آنکھوں سے، بلکہ صرف اور صرف یہ ذات جنتی لوگوں کے لیے قیامت کے روز ہوگا جو کہ بنا دیکھے اس ذات پر ایمان لائے۔ اور دوستو، ظاہر ہے کہ لاجک بھی یہی کہتی ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کی ذات کا ہیبت اور جلال دنیا کے اندر ہی ظاہر ہو جائے، وہ ذات سبھی لوگوں کی آنکھوں کے سامنے موجود ہو، تو پھر بھلا یہ دنیا امتحان کا کیسے رہے گی؟ کیونکہ پھر تو کافر بھی دیکھ کر ایمان لے آئیں گے، اور دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ کی ذات کا انکار کرنے والا کوئی کافر شخص بھی نہیں رہے گا۔ اسی لیے یہ انعام آخرت کے اندر انہی لوگوں کے لیے موجود ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کے نیک اور پسندیدہ بندے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان جنتی اور خوش نصیب لوگوں کے اندر شامل فرمائے جن کو یہ زیارت نصیب ہو، آمین۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اسے لائک کیجیے، اور مزید اس طرح کے انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔